बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, कल इमरान खान साहब बलूचिस्तान गए गवादर में किसी मंसूबे के हवाले से। तो ये मंसूबा तो कागज़ी कार्रवाई है। असल में उनकी तकरीर का जो लुब्बे लुबाब था उससे ये पता चला कि वो बलूचिस्तान के अवाम को ये बताने गए थे कि अयूब खान कितना अच्छा आदमी था। और दिन भी उन्होंने कैसा चुना 5 जुलाई का, जब ज़ियाउल हक ने यहाँ कब्ज़ा कर लिया और 10 साल तक 11 साल तक वो इस मुल्क को उजाड़ता रहा। तो फ़ौजी आमरों की तारीफ़ का कोई मौका इमरान खान हाथ से जाने नहीं देते। और बलूचिस्तान में भी यही कहा और वहाँ जाकर एक अजीबोगरीब ऐलान किया कि हम जो अलहदगी पसंद हैं, जो नाराज़ बलोच अनासर हैं, उनसे बातचीत करना चाहते हैं। ये ऐलान करने से पहले इमरान खान को चाहिए था कि वो ये बताता कि सेनेटर उस्मान काकड़ को किसने शहीद किया और क्यों शहीद किया। इल्ज़ाम तो गवर्नमेंट पर आ रहा है। अगरचे बलूचिस्तान की हुकूमत ने इस पर एक तहकीकाती कमीशन बनाने का ऐलान किया, लेकिन उसकी वजह तहकीकात कराना नहीं है। तहकीकात तो कराने का इस हुकूमत का कोई इरादा हो ही नहीं सकता। असल में वहाँ बलूचिस्तान में सूरत हाल इतनी ज़्यादा कशीदा हो गई है उस्मान काकड़ के कत्ल के बाद, बलूचिस्तान की हुकूमत को ये आई वाश के लिए एक तहकीकाती कमीशन का ऐलान करना पड़ा। नाज़रीन, बलूचिस्तान में 2 बड़ी कौमें हैं, एक पश्तून और एक बलोच। बलोच बहुत ज़्यादा मज़ालम का शिकार हैं और बलूचिस्तान पर मज़ालम का आगाज़, बलोचों पर मज़ालम का आगाज़ अयूब खान ने किया था। अब पश्तूनों के साथ भी ज़्यादती हो रही है। तो वहाँ सूरत हाल ये है कि पश्तून और बलोच के दरमियान जो तकसीम पैदा करने की कोशिश की गई थी, एक फसाद खड़ा करने के लिए, वो तो नाकाम हो गई है, क्योंकि तमाम कौम परस्त अपने हकूक़ के लिए जहाँ इनफरादी और अपनी ज़ात बरादरी ज़बान की बुनियाद पर जदोजहद कर रहे हैं, वहाँ एक दूसरे से ताउन भी कर रहे हैं और एक दूसरे का एहतराम भी कर रहे हैं। यानी एक भाईचारे की जो फ़ज़ा होनी चाहिए वो वहाँ मौजूद है। तो बलूचिस्तान में मैं बता रहा था कि अयूब खान है, जिसकी आज इमरान खान ने बहुत तारीफ़ की और वो हमेशा इसकी अयूब खान की तारीफ़ करता है, ये जानते हुए भी कि पाकिस्तान की बर्बादियों की कहानी का आगाज़ इसी अयूब खान ने किया था। पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी की फ़िश्ते अव्वल इसी डिक्टेटर ने रखी थी और इस अयूब खान ने ज़मीनों पर कब्ज़े के लिए, वसाइल पर कब्ज़े के लिए बलूचिस्तान के एक बड़े लीडर लोरेज़ खान पर इल्ज़ाम लगाया कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश कर रहा है। हालांकि किसी साजिश का कोई वजूद किसी दस्तावेज से साबित नहीं होता। इस साजिश का बहाना बनाकर नवाब के महल पर धावा बोल दिया और मारा पीटा, कुछ लोग मारे भी गए और नवाब नौरोज़ खान अपने साथियों समेत, जिस तरह के फिर इस तरह के मामलात में होता है, वो वहाँ से फ़रार होकर पहाड़ों पर चढ़ गया और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक तहरीक का ऐलान किया, जिस पर अयूब खान ने बीच में कुछ आदमी डाले और नौरोज़ खान को मनवा लिया कि आप हथियार ना उठाएं, हम आपके मुतालबात मानेंगे, आपसे मुज़ाकरात करेंगे, आपकी शिकायत दूर करेंगे और सारा मसला हल हो जाएगा। और उसको कुरान का वास्ता दिया। कुरान को बीच में लाकर जब अयूब खान ने ये मामला किया तो नौरोज़ खान ने एतबार कर लिया और वो पहाड़ों से अपने साथियों समेत उतर आया। जैसे ही वो अपने साथियों समेत पहाड़ों से उतरा, अयूब खान ने उसे गिरफ़्तार कर लिया और उसको और उसके साथियों को हैदराबाद ले जाकर फांसी दे दी। यहाँ से बलोचों में तलखी पैदा हुई, जो बढ़ते बढ़ते इस मुकाम तक आ पहुँची है जहाँ अब हम उसे एक आतिशफ़शा के रूप में देख रहे हैं। तो बीच में ज़ियाउल हक का दौर आया। सियासी मसलतों की बुनियाद पर ज़ियाउल हक ने एक अच्छा काम किया कि पश्तून और बलोचों के साथ जो ज़ालिमाना कार्रवाइयाँ हो रही थी, ज़्यादतियाँ हो रही थी, उनको ख़त्म कर दिया और जिसके बाद ये बलोच और पश्तून कौम परस्त दोनों मुतमईन हो गए। और इस वाक़े से साबित होता है कि जब आप किसी को हकूक़ दे दें, इज़्ज़त का सलूक करें, तो फिर ना कोई अलहदगी की तहरीक बाकी रहती है, ना कोई नफ़रत के जज्बात बाकी रहते हैं। लेकिन मुशर्रफ ने आकर फिर से ज़मीनों और वसाइल पर कब्ज़े की जंग छेड़ दी और अकबर बुगटी को चौधरी शुजात फैमिली की मदद से शहीद कर दिया। उसके बाद सो बलूचिस्तान में जो सिलसिला चला है वो अब तक रुकने में नहीं आ रहा है और उसी ज़्यादतियों और जुल्म का जो सिलसिला चल रहा है, उसी की ये एक कड़ी थी जिसमें बलूचिस्तान के रहनुमा उस्मान काकड़ को शहीद किया गया और उस्मान काकड़ के जनाजे ने रियासत को ख़बरदार कर दिया कि यहाँ क्या सूरत हाल है, क्योंकि कराची उसके उस्मान काकड़ के जनाजे को बाय एयर वहाँ जाने की इजाज़त नहीं दी गई, बल्कि ये कहा गया कि इसको सड़क के ज़रिए ले जाओ। ये पता नहीं किसका फ़ैसला था और किसके पीछे क्या मकसद थे, लेकिन इस फैसले का नुकसान ये हुआ
کہ کراچی سے لے کر کچلاک جہاں عثمان کاکڑ کو سپرد خاک کیا گیا، سینکڑوں میل کا فاصلہ پورے کا پورا ایک جلوس کا منظر اختیار کر گیا، اور جہاں جہاں سے عثمان کاکڑ کا جنازہ گزرا وہاں ہزاروں کی تعداد میں لوگ استقبال کے لیے آئے اور پرسی کے لیے آئے۔ کچلاک جیسے چھوٹے سے قصبے میں کئی لاکھ کا جنازہ تھا، جو پاکستان کی تاریخ کا ایک بہت ہی منفرد اور حیرت انگیز واقعہ ہے، جس سے خطرے کی گھنٹی بجتی ہوئی محسوس ہوتی ہے کہ آخر عوام اتنی تعداد میں کیوں آئے۔ ظاہر ایک رد عمل تھا، صدمے کے علاوہ ایک رد عمل بھی تھا جس کا اظہار انہوں نے کیا۔ تو یہ عمران خان عثمان کاکڑ کے قتل کا جواب دے، پہلے اگر اس نے مذاکرات کر لیں بلوچوں سے تو یہ اس کو یہ کرنا پڑے گا، ورنہ یہی سمجھا جائے گا کہ عمران خان کے اعلانات اسی طرح ہیں جس طرح مشرقی پاکستان میں، مرحوم مشرقی پاکستان میں ایوب خان کے آخری گورنر عبد المنعم خان کے اعلانات تھے۔ وہ بھی کہا کرتا تھا کہ ہم بنگالیوں کے جذبات کا احترام کرتے ہیں اور بنگالیوں کے جائز مسائل حل کریں گے، ان کے جائز مطالبات پورے کریں گے۔ تو یہ عمران خان کا بیان اسی ضمن میں آئے گا جب وہ بلوچستان میں جا کر ایوب خان کی تعریفیں کرتا ہے، اور یہ جانتے ہوئے کرتا ہے کہ بلوچستان کے ہم اگر دنیا میں سب سے زیادہ نفرت جن دو افراد سے کرتے ہیں ان میں ایک ایوب خان ہے اور دوسرا پرویز مشرف ہے، تو اس بات کو جانتے ہوئے اگر وہ ایوب خان کی تعریفیں کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ناراض بلوچوں سے مذاکرات کا جو ارادہ ظاہر کر رہا ہے وہ ایک دھوکے کے سوا یا ایک مذاق اڑانے کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ ناظرین، یہ ایوب خان کو ہیرو کیوں مانتا ہے؟ یہ خود ایوب خان بننا چاہتا ہے، اور ایوب خان وہ تھا جس نے پاکستان کی معیشت برباد کی، پاکستان میں مڈل کلاس کے خاتمے کا آغاز کیا اور تمام دولت 20 گھرانوں میں سمیٹ کر رکھ دی، اور ملک کی آبادی میں غربت کا آغاز۔ ایوب خان سے پہلے پاکستان کے عوام ہندوستان کے، بھارت کے عوام سے زیادہ خوشحال تھے، لیکن ایوب خان کے آنے کے بعد ایک تدریج کے ساتھ، ایک آہستگی کے ساتھ لوگوں کی غربت بڑھنا شروع ہوئی، اور یہاں تک نوبت پہنچی کہ لوگوں کو آٹا اور چینی خریدنے کے لیے بھی پیسے نہیں تھے، اور یہ وہی صورتحال ہے جو اب عمران خان نے پیدا کر دی ہے کہ یہاں لوگوں کے پاس چینی اور آٹا خریدنے کے پیسے نہیں رہے۔ ایوب خان نے ملکی مفادات کا سودا کیا، اس کی تفصیل میں اپنے کئی پروگراموں میں بتا چکا ہوں۔ بھارت کو دریا بیچے، ایران کو پاکستان کا ایک ٹکڑا دیا، پاکستان کا ایک ٹکڑا چین کو دیا، اور 65 کی جنگ میں جو مادر ملت کو انتخابات پہ ہرانے کے خلاف جو رد عمل ہو رہا تھا، اس رد عمل کو دبانے کے لیے اس نے بھارت سے جنگ چھیڑی۔ کشمیر میں وہ آپریشن جبرالٹر کیا جس کے جواب میں بھارت نے حملہ کیا، اور اس جنگ کے بعد یہ اس نے شرمناک طریقے سے تاشقند میں پاکستان کو رسوا کیا۔ ایوب خان اس کے بعد، اس جنگ کے بعد پھر ایوب خان نے مادر ملت کو قتل کروا دیا۔ جب ان کی لاش ملی اپنے گھر سے تو ان کے پیٹ میں زخم تھا اور گردن دبائی گئی تھی اور سر پر تکیہ رکھ کر سانس بند کیا گیا تھا، یعنی 3 جسم پر 3 مقامات پر حملے کیے گئے، پیٹ میں چھرا مارا گیا اور دم گھونٹنے سے ان کو قتل کر دیا گیا۔ اور عمران خان کو ایک بات معلوم ہونی چاہیے کہ فاطمہ جناح کے مزار پر ہر سال لاکھوں افراد، ہزاروں افراد، اگر لاکھوں نہیں تو ہزاروں افراد جاتے ہیں اور ان کے لیے دعا کرتے ہیں، اور سارا سال ان کے مزار پر اکا دکا یا سینکڑوں کی تعداد میں لوگ جاتے رہتے ہیں۔ جس طرح قائد اعظم کے مزار پر جاتے ہیں اسی طرح فاطمہ جناح کے مزار پر بھی جاتے ہیں، اور اسی طرح لیاقت علی خان کے مزار پر بھی جاتے ہیں، اسی طرح بھٹو اور بے نظیر کے مزار پر بھی جاتے ہیں۔ تو عمران خان یہ سوچے کہ ایوب خان کے مزار پر کون جاتا ہے، جہاں تو اس کی کسی کو پتہ ہی نہیں کہ اس کی قبر ہے کہاں، اور مجھے تو لگتا ہے کہ اس کا بیٹا اور پوتا بھی اس کی قبر پر کبھی نہیں گئے۔ لوگوں کو ایوب خان کا نام یاد ہی نہیں ہے، اور یہ ایوب خان کو زندہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور دراصل یہ خود اس کے لاشعور میں ایوب خان چھپا ہوا ہے، اور بالکل ایوب خان اور مشرف کے نقش قدم پر چلتے ہوئے، لیکن ان سے زیادہ کارکردگی دکھاتے ہوئے یہ پاکستان میں مڈل کلاس کو ختم کر رہا ہے، مہنگائی کے ذریعے اور روزگار چھین کر پاکستان میں غربت الافلاس کو انتہائی درجے تک لے جا رہا ہے، اور ایوب خان کی طرح کا یہ آمر اور ڈکٹیٹر بننا چاہتا ہے۔ تو جس طرح اس کے ماضی کے بہت سے ارادے ناکام ہوئے، اسی طرح اس کا یہ ارادہ بھی پورا نہیں ہو سکتا۔ اور اس موقع پر میں اپوزیشن کے حوالے سے چند فگروں کا ایک تبصرہ کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد یہ پروگرام خود مکمل ہو جائے گا۔ ایک دن پہلے یہاں سوات میں جلسہ ہوا اپوزیشن کا، جو اپوزیشن کا جلسہ نہیں تھی، دراصل JUI کا جلسہ تھا، جس میں پختونخوا اور بلوچستان کے کچھ قوم پرست جماعتوں نے شرکت کی۔ مسلم لیگ کی طرف سے کوئی بڑا لیڈر شریک نہیں ہوا،
शहबाज शरीफ ने ख़िताब किया, लेकिन शहबाज शरीफ को अपोजिशन या मुस्लिम लीग नून का अब नुमाइंदा मानने को दिल नहीं करता। वो खुदा जाने किसकी तरफ से वहाँ ख़िताब करने गए और एक नहायत बेरंग और गैर मौसर ख़िताब करके जलसे को ख़राब करने की कोशिश की। मौलाना फजल रहमान के बारे में मैंने खबर दी थी कि वो इस जलसे में बहुत तेज़ तकरीर करने वाले हैं। उनकी तकरीर तेज़ थी, जारहाना थी, लेकिन उसमें कोई नई बात नहीं थी और कोई ऐसा मामला नहीं था जिसको मैं कह सकूं कि मेरी खबर दुरुस्त निकली और मौलाना फजल रहमान ने बहुत बड़ी कोई तेज़ ख़तरनाक तकरीर कर दी। वो मेरी इतला गलत साबित हुई, लेकिन मेरी वो इतला दुरुस्त निकली जिसमें मैंने चंद दिन पहले बताया था कि मरियम नवाज़ इस जलसे में शिरकत नहीं करेंगी। इम्कान है कि वो शिरकत नहीं करेंगी, क्योंकि मौलाना से रब्ता किया गया है और उनसे कहा गया है कि वो मरियम नवाज़ को जलसा में ख़िताब से रोकें। ये मेरी ख़बर थी, और लेकिन मैं ये नहीं कह सकता कि बैन ही इसी तरह हुआ। बहरहाल मरियम ने जलसे से ख़िताब नहीं किया, उसकी वजूहात मुस्लिम लीग वाले दूसरी बताते हैं, लेकिन मेरे पास जो इतला थी वो ये थी कि मौलाना से कहा गया है कि वो मरियम से रिक्वेस्ट करें कि वो जलसा में ना आएँ। और इस वक्त उनकी जो खामोशी है, मैंने एक ब्लॉग देखा एक मोहतरम सहाफ़ी का जिसमें लिखा हुआ था कि मरियम और नवाज़ शरीफ की मानखेज़ खामोशी। मेरा ख़्याल है ये अल्फाज इस तरह नहीं होने चाहिए थे, अल्फाज होने चाहिए थी बेमानी खामोशी। नाज़रीन, इसी पर खुदा हाफ़िज़।